अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं आदिल निज़ामी। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के पेचीदा ताल्लुकात मज़ीद तनाव का शिकार होते चले जा रहे हैं। मुज़ाकरात के 3 दौर हो चुके हैं। सालिस भी मौजूद थे लेकिन उनका कोई नतीजा नहीं निकला। अब दोनों ममालिक के माबैन जो तजारती ताल्लुकात हैं वो भी मुनक़ता हो चुके हैं। ऑन द अदर साइड हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने सिर्फ एक ही मुतालबा रखा हुआ था अफगान रजीम के सामने कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को रोका जाए। जो बैंड आउटफिट्स या जो शरपसंद अफगान सरजमीन पर मौजूद हैं और पाकिस्तान मुखालिफ कार्रवाइयों में मुलव्विस हैं, उनके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाए। लेकिन अफगान रजीम किसी किस्म की कार्रवाई करने को तैयार नहीं है और उसका जो रवैया है वो एक रिजिड किस्म का रवैया नज़र आ रहा है कि उनकी सरपरस्ती में ही वो सारे के सारे शरपसंद वहाँ पर मौजूद हैं। हमने देखा पाकिस्तान में इस मसले पर वफाकी हुकूमत का एक मौक़िफ़ है। सूबाई हुकूमत ने भी इस पर एक अमन जरगा बुलाया जो सूबाई पार्लियामान में हुआ, जिसमें तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स को मदऊ किया गया था, जिसमें एक मुश्तरका एलामिया जो है वो पेश किया गया है, जिसके अहम जो निकात हैं वो आपके सामने रख देते हैं। केपी के अमन जरगा के एलामिया के मुताबिक अमन जरगा तजवीज़ करता है कि सूबाई हुकूमत असम्बली सूबाई एक्शन प्लान को मुरतब करेगी। पाक अफगान खारजा पॉलिसी बनाने में वफाक सूबाई हुकूमत से मुशावरत करेगा। सफारतकारी को तरजीह दी जाएगी। अमन जरगे की तजवीज़ है वफाकी और सूबाई हुकूमत के माबैन तनाव को कम किया जाएगा। पाक अफगान तमाम जो तारीखी रास्ते हैं वो फिलफोर खोल दिए जाएंगे ताकि जो तजारत हो रही है दोनों ममालिक के माबैन जो कई अरसे से जारी है उसको रोका ना जाए, जो पिछले कुछ अरसे से तातुल का शिकार है। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए सूबाई असम्बली को एतमाद में लिया जाएगा। पुलिस और CTD को मजबूत बनाया जाएगा। ये भी एलामी में कहा गया है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को सिक्योरिटी अदारों की कार्रवाइयाँ और कानूनी बुनियादों की जो मामलात वहाँ पर एक्शंस और जो पूरे ऑपरेशंस किए जाते हैं, इन कैमरा इन तमाम जो मामलात हैं इस पर ब्रीफिंग दी जाएगी। नाज़रीन, ये वो सारी चीज़ें हैं जो जरगे में डिस्कस हुई, जिसके बाद एक एलामिया जारी किया गया जिसमें तमाम जो स्टेक होल्डर थे, जितनी सियासी जमातें वहाँ शरीक हुई थी, सबका एक कंसेंसस पाया गया। अगर हम बात करें डायलॉग की तो माजी में भी पाकिस्तान में जो डिफरेंट यहाँ पर शरपसंद तंजीमें काम करती रही हैं, ख़ुसूसन खैबर पख्तूनख्वा में, उनके साथ डायलॉग होते रहे हैं और कई मुआहदे भी हुए हैं। 12 के करीब बताया जाता है कि मुख्तलिफ अदवार में उनके साथ डिफरेंट नौयत के मुआहदे हुए, लेकिन वो सब चंद माह ही सस्टेन कर पाए, जिनमें बड़े बड़े जो अगर शुमाली वज़ीरिस्तान की अगर बात कर लें वहाँ पर भी एग्रीमेंट हुआ, या अगर हम आगे बात कर लें सवात में भी एक एग्रीमेंट हो चुका है, जिनकी तमाम जो तफसीलात हैं, जो छोटे बड़े एग्रीमेंट्स हुए हैं अब तक, वो भी आपके सामने रख देते हैं। पाकिस्तान की जानिब से रियासत मुखालिफ ग्रोहों के साथ तय पाने वाले मुआहदों की तफसील कुछ यूँ है कि शिकई मुआहदा 2004 में तय पाता है। ये मुआहदा जनूबी वज़ीरिस्तान के नेक मोहम्मद ग्रुप के साथ हुआ जो अप्रैल से जून तक चला। सरारोगा मुआहदा फरवरी 2005 में तय पाया। जनूबी वज़ीरिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाला TTP सरबराह बैतुल्लाह मसूद के साथ तय पाया था ये मुआहदा, जो 2007 में टूट गया। मतलब 2 साल का अरसा ये मुआहदा भी सस्टेन कर पाया। 2006 में वज़ीरिस्तान अकॉर्ड, ये भी एक वहाँ पर एग्रीमेंट होता है वज़ीरिस्तान का अकॉर्ड मुआहदा, शुमाली वज़ीरिस्तान का सबसे बड़ा सरकारी मुआहदा कहा जाता है, जिसमें जो वहाँ की मुकामी इंतज़ामिया थी उसने वहाँ जो डिफरेंट ग्रुप्स थे उनके साथ बातचीत की थी। नाज़रीन, इसमें सवात का जो अमन मुआहदा है ये अक्सर इस पर बात की जाती है। तहरीक नफाज़ शरीयत मोहम्मदी, ये वहाँ पर एक तंजीम थी। सवात अमन मुआहदा सूफ़ी मोहम्मद के साथ हुआ जो कायम ना रह सका और 2009 में बिला आखिर वहाँ पर ऑपरेशन करना पड़ा रियासती अदारों को। 2014 जंग बंदी, 40 दिन का सीज़ फायर वफाकी हुकूमत और TTP के दरमियान जंग बंदी बामुश्किल 40 दिन तक जारी रह सकी। नवंबर 2021 में 1 महीने तक जंग बंदी रही और ये जो कह लें कि शॉर्ट टाइम के अंदर TTP के साथ ये पूरा मामला हुआ। और इसमें जो अहम एक चीज़ नज़र आती है कि तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान जो है उसने पाकिस्तान और TTP के माबैन सालिस का रोल जो है वो प्ले किया था। गैर मुअय्यना जंग बंदी, काबुल मुज़ाकरात, ये वो पूरा टाइम पीरियड है जिसके बीच में आज हम अक्सर देखते हैं बातें की जाती हैं कि उस टाइम पीरियड में कुछ लोग, कुछ ग्रुप्स वहाँ से पाकिस्तान आए और उनको यहाँ लाकर दोबारा से बसाया गया, जिस पर अक्सर क्रिटिसिज्म भी होता है। ये भी मामला कुछ अरसे तक ही चला, लेकिन उसके बाद दोबारा हमने देखा कि जो शरपसंद है उनकी कार्रवाइयों का आगाज़ यहाँ पर इन इलाकों में दोबारा से कर दिया गया। नाज़रीन, ये वो मुख्तलिफ मुआहदे हैं जो मुख्तलिफ टाइम पीरियड में वहाँ पर जो शरपसंद मौजूद है उनके साथ रियासत पाकिस्तान या मुकामी इंतज़ामिया सूबाई हुकूमत की जानिब से किए गए। रियासत पाकिस्तान ने मुज़ाकरात हों या ऑपरेशन, दोनों जो ऑप्शंस हैं उनको एग्जीक्यूट किया, उस पर अमल दरामद किया गया और उसके मुख्तलिफ किस्म के नताइज भी देखने को मिले। अभी हम देख रहे हैं जो पूरा मामला है अफगानिस्तान वाले, इतना सादा नहीं है। वहाँ पर बताया जाता है कि इस टाइम अफगान रजीम, जो तालिबान रजीम है, उसकी डोरें
इंडिया के हाथ में हैं और इंडिया और अफगानिस्तान का एक नेक्सस है। इंडिया अपनी प्रॉक्सिस के ज़रिए पाकिस्तान को डीस्टेबलाइज करने की कोशिश में लगा हुआ है। तो चीज़ें इतनी आसान नहीं हैं कि अब इनको कहें कि ये बैठकर बहुत आसानी से हल हो जाएंगी, ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा। और जब हम ये चीज़ें सारी वाज़ेह हो चुकी है, जिसके सबूत भी मौजूद हैं, पाकिस्तान में दोबारा से जो टेररिज्म के वाक़यात एकदम से बड़े हैं। कैपिटल में आपने एक देख लिया दहशत गर्दी का वाक़या होता है, वाना में एक बड़ा वाक़या जिसको फोर्सेस की जानिब से नाकाम बना दिया गया, जिसको करने की कोशिश की गई। तो इस पूरी सूरत हाल में चीज़ें इतनी आसान नहीं है। सिर्फ अफगानिस्तान ही, पीछे उसके इंडिया और उसके अज़ाइम भी नज़र आते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि इस सूरत हाल में क्या हम आसानी से बातचीत कर लें या बातचीत के ज़रिए सारा मसला हल हो सकता है कि नहीं हो सकता। आज के प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, इन इशूज़ पर बात करने के लिए जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, सबसे पहले उनका तारुफ कराता चलूँ। हमें ज्वाइन कर रहे हैं ज़ाहिद खान साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है। शौकत यूसुफ जी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, साबिक सूबाई वज़ीर हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। इफ्तिखार फरदौस साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट है, अफगानिस्तान की जो अमूर है उस पर गहरी नज़र रखते हैं। बहुत शुक्रिया आप मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का। ज़ाहिद खान साहब, आपसे आगाज़ कर लेते हैं। आपकी हमने स्पीच भी सुनी जो जरगा हुआ पार्लियामान में, सूबाई असम्बली में जो जरगा हुआ, आपने बहुत सारे इश्यूज़ का अहाता किया। डायलॉग के हवाले से जो एक यहाँ पर बात होती है, एक कह लें कि KPK में एक वहाँ पे इस पर आवाज़ें भी उठती हैं, बातचीत हो रही है कि डायलॉग होना चाहिए। आपने माजी का हवाला दिया कि माजी में कितने डायलॉग हुए, कितने मुआहदे हुए, जिसका भी हमने अपने इब्तदाइये में भी जिक्र कर दिया है, लेकिन वो चल नहीं पाए। मतलब चंद माह तक होते हैं, फिर आगे जाके हालात जूं के तू हो जाते हैं। अभी भी हम देख रहे हैं डायलॉग तो कर रहा है पाकिस्तान। हमने देख लिया कि 3 सेशन भी हो गए, दोहा में भी बातचीत हो गई, तुर्की में भी बातचीत हो गई, लेकिन जो बात करने वालों बात करना ही नहीं चाहते, किसी इशू पे आने ही नहीं चाहते, तो मामला आगे कैसे बढ़ सकते हैं इस सूरत हाल में? बहुत मेहरबानी। मेरे तकरीर भी इसी मौजू पे था, क्योंकि जो जरगा था वो अमन के नाम से था कि अमन जरगे, और सूबाई हुकूमत ने हम मजबूरी उसकी हमने बुलाया था, क्योंकि सुबह तो हमारा एक ही है, चाहे हमारे एक दूसरे से इख्तिलाफ हो सियासी, लेकिन वो सियासी इख्तिलाफ होते हैं। जो सूबे के मुफादात होती है या सूबे के अमन की बात होती है, वो हम एक पेज पे है। मैंने इसलिए ये तारीख दोहराई कि मैंने कहा कि हम इसलिए बैठे हुए, ये जगह बैठी हुई है कि हम ये सोचे कि हम अमन कैसे लाए। तो मैंने कहा 2 तरीके, एक तो या तो मुकाबला करना होगा और एक या नेगोशिएशन मुज़ाकरात करनी होगी। तो मुज़ाकरात मैंने 3 हुकूमतों का हवाला दिया। एक जो केयरटेकर था, वो माहिदा किया, सब कुछ किया, नाकाम हुआ। फिर उसके बाद NP और पीपल पार्टी की जब हुकूमत थी, जिसका मैंने खुद जिक्र किया कि जिसके मैं पहले इब्तिदा मैंने की थी सुफी अहमद के जरिए और फिर तहरीक तालिबान स्वाद से, और वो जो चाहती थी वो सब कुछ हमने माना। केयरटेकर ने भी वो माना था, हमने भी वो माना था, और उसके बाद फिर ये PTI वालों ने भी किया, लेकिन वो तीनों के 3 नाकाम हुए। तो मैंने उनसे यही कहा कि ये 3 तो मुज़ाकरात नाकाम हुए, इसके बावजूद भी अगर आप कहते हैं, लेकिन एक बात मैं वाज़ेह करना चाहता हूँ। देखिए, मुज़ाकरात इसलिए कि वो चाहते हैं कि हमें इलाका दे दे कि जिस पे हम हुक्मरानी करें। वो जितने भी हम मुज़ाकरात हुए हैं, चाहे वो हमारे थे, चाहे वो केयरटेकर वालों के थे, चाहे इनका, तो मुझे नहीं पता, लेकिन इनकी जब इनके दौर में जब लोग आए तो उन्हें सारी ये सोशल मीडिया पे क्या कि जी हमें तो ये कहा है कि रात को आपकी हुकूमत होगी, इस इलाकों में आपकी हुकूमत की बात होगी। आप भी इन्हें मुझे यकीन है कि इन लोगों ने नहीं कहा होगा, ये सियासी लोग हैं, ऐसे बात तो नहीं कर सकते, क्योंकि अगर वो आईनी पाकिस्तान नहीं मानते हैं, वो रियासत पाकिस्तान नहीं मानते हैं, तो अब किस चीज की मुज़ाकरात करें। दूसरा ये कि हम कहते हैं कि जी मुज़ाकरात बिल्कुल बहुत अच्छी कर ले, लेकिन अभी जो दोहा, जिसकी जमानत दोहा कर रही है और तुर्की कर रही है, वो काम नहीं हो सके, इसलिए कि ये जो तालिबान जो अफगानिस्तान पे बैठे हैं बंदूक के जरिए, जिसमें हमारे भी शेर है, हमने इनको बंदूक के जरिए उधर जाके बिठाए, जो आवाम की नुमाइंदा नहीं है, और वो ताकत के जरिए उधर जाके बैठ गए। तो ये जो लोग थे, जो TTP जिसको हम कहते हैं आप इसको रोके, वो उसको कैसे रोकेगा, क्योंकि उसने मिलकर ये अफगानिस्तान पे कब्जे किया हुआ है। वो कहते हैं कि भाई हमारे और आपकी जदोजहद, हमने भी कुर्बानी दी और हमारी जदोजहद ने ये हमने कब्जा किया हुआ है। ये आपका नहीं, इमाराती इस्लाम है, और इमाराती इस्लाम में हमारे भी शेर इतना है जितना तुम्हारा है। तो अब वो तो मुझे कामयाब नजर नहीं आ रहे, लेकिन अगर कोई कहता है कि करे तो कर ले, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर करने से नहीं होता तो फिर क्या होगा। शौकत भाई ये बताएं कि ये देखें, आप मुज़ाकरात, उस दिन असम्बली में सारी जमातें वहाँ पे बैठी हुई थी, आप लोगों ने कहा मुज़ाकरात होने चाहिए, डेफिनेटली मुज़ाकरात होने चाहिए, मुज़ाकरात हो भी रहे हैं। 3 दौर हो गए जनाब, वो सालिस भी मौजूद हैं, तुर्की है, उसके अंदर कतर है, वो तो बातचीत करने को तैयार नहीं है। मतलब किस तरह फिर मुज़ाकरात कर लें उनके साथ, मतलब ये कैसे होगा मामला, जो वफाकी हुकूमत नहीं कर पाई, जो 2 सालिस जो हैं वो नहीं कर पाए, तो फिर किस नोयत के मुज़ाकरात आप लोग चाह रहे हैं?
بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیں اب تو پی ٹی آئی کی بات نہیں رہی ہے نا، امن جرگہ جو ہوا ہے اس میں تو تمام پولیٹیکل پارٹیز کا اعلامیہ موجود ہے نا، اس اعلامیہ پہ عمل درآمد کرائے وفاقی حکومت، اور سب سے بہترین حل یہی ہے کہ اس میں سارے سٹیک ہولڈرز موجود تھے اور انہوں نے ایک حل دیا ہوا ہے، اور وفاقی حکومت بجائے اس کے کہ اسلام آباد میں بیٹھ کے فیصلہ کرے اور اناؤنس کرے، بجائے اس کے اسی جرگے کے ساتھ بیٹھ کر لائے عمل طے کرے۔ اگر آپریشن کرنا ہے تب بھی ٹھیک ہے، اگر مذاکرات کرنا ہے تب بھی ٹھیک ہے۔ ہم تو دیکھیں، ہم نے تو بال ان کے کورٹ میں پھینک دی ہے نا۔ ہم تو پہلے جو ہم چاہتے تھے، ہماری بات تو کسی نے نہیں سنی، لیکن جب امن جرگے کی بات ہے وہ تو سب پہ بائنڈنگ ہے نا، تو میرے خیال سے اب تو وہ نہ ہم ہٹ درمی کر رہے ہیں، نہ ہم تو امن چاہتے ہیں۔ امن کس طریقے سے آتا ہے؟ ہم چاہتے ہیں کہ کولیٹرل ڈیمیجز کم سے کم ہو۔ آپریشن سے انکار نہیں ہے، لیکن آپریشن کے ذریعے جو کیونکہ یہ انڈیا کے ساتھ لڑنا یا کسی دشمن ملک کے ساتھ لڑنا تو آسان ہوتا ہے، لیکن اپنے ہی علاقوں میں لڑنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ وہاں پہ جو لوکل لوگ ہیں ان کا بڑا نقصان ہوتا ہے، پھر اس کے اثرات بھی بہت عرصے تک رہتے ہیں۔ تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ لوکل لوگوں کو اعتماد میں لیا جائے، اس طرح جرگے بنا جائے، کیونکہ ہمارے جو قبائلی جرگے وہ بڑے مؤثر ہوتے ہیں، اور اگر ہم ان کو اعتماد میں لیں اور لوکل لوگ جو ہے وہ ان خوارج کو جگہ نہ دیں، پناہ نہ دیں، تو پھر وہ نہیں کر سکتے اس طرح کی کارروائیاں۔ تو یہی ہمارا مقصد تھا کہ ہم کولیٹرل ڈیمیجز کو کم سے کم کریں۔ باقی زاہد خان صاحب نے پارٹیسپیشن کی ہے اس میں، انہوں نے اپنی تقریر کی، شاید ان کا جو نمائندہ تھا وہ بھی اس میں بیٹھا تھا جو اعلامیہ بنا رہا تھا، تو انہوں نے سب نے مل کر یہ اعلامیہ بنایا۔ یہ اب پی ٹی آئی کا اعلامیہ نہیں ہے، یہ اب تمام پولیٹیکل پارٹیز جو بلانگنگ ٹو کے پی، تو آئی تھنک کہ یہ بڑا مؤثر اعلامیہ ہے، اور یہ بہترین موقع ہے وفاقی حکومت کے پاس کہ وہ ان اسمبلی کے جرگہ ممبران کے ساتھ بیٹھ کے کوئی راستہ نکالے، تو انشاءاللہ تعالی وہ کامیاب بھی ہوگا اور مؤثر بھی ہوگا۔ ٹھیک ہوگا شوکت صاحب، مطلب کہ ماضی میں جو ایگریمنٹس تھے ان کا بھی کوئی انجام اچھا نہیں ہوا، تو چلیں آپ نے کہا کہ کنسنسس کے ساتھ تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈر جو صوبے کو ریپرزینٹ کرتے ہیں انہوں نے بیٹھ کر ایک لائحہ عمل بنایا، وفاق کے ساتھ مل کر اس پر آگے چلنا ہے، مشاورت کرنی ہے، تو اس پہ وفاق کے ساتھ تعاون بھی تو ہونا چاہیے نا۔ آپ نے وہ اعلامیہ تو آ گیا، کیا صوبائی حکومت وفاق کے ساتھ اس اہم ایشو سے بیٹھنے کے لیے تیار ہے؟ مطلب بات چیت ہو سکتی ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ سی ایم اجلاس میں نہیں آئے، پرائم منسٹر نے چیئر کیا۔ دیکھیں میں عرض کروں، دیکھیں یہی تو میں عرض کر رہا ہوں نا کہ صرف صوبائی حکومت کے بیٹھنے کی بات نہیں ہے، میں نے جرگے کی بات کی ہے۔ جو امن جرگے کے شرکاء ہیں نا، جنہوں نے یہ اعلامیہ بنایا، تمام پولیٹیکل پارٹیز، سارے اسٹیک ہولڈر ہیں، کہ حکومتیں تو بدلتی رہتی ہیں، آج ہماری ہے کل کسی اور کی ہوگی، اس سے پہلے این پی کی تھی، پھر تو یہ تو کوئی ایشو نہیں ہے، اسٹیک ہولڈر ہم سارے ہیں۔ تو میرے خیال سے وفاقی حکومت کے جو ہے نا اس سے فائدہ اٹھائے، اور چونکہ ان کے اپنے لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے، اپوزیشن لیڈر جو ہے ڈاکٹر عباد اللہ، وہ پی ایم ایل این سے تعلق رکھتے ہیں، اسی طرح زاہد خان صاحب ایک سینئر رہنما ہیں اور بڑا تجربہ رکھتے ہیں اس علاقے کے حوالے سے، تو آئی تھنک کہ بہت ہی آسان حل ہے اگر وفاقی حکومت تھوڑا سا وہ کرے اور اپروچ کرے صوبائی اسمبلی کو، اور یہی جرگہ کے ساتھ بیٹھ کر کوئی لائحہ عمل بنائے، تو آئی تھنک نکل جائے گا۔ ٹھیک ہو گیا، مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ حل نکل سکتا ہے، اتنا مشکل نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ پولیٹیکل سٹیک ہولڈر کو ایک کنسٹرکٹیو پالیسی جو ہے بنانے کی ضرورت ہے جس کے مطابق آگے چل سکیں۔ افتخار فردوس صاحب، ایک ہم نے دیکھ لیا جو اعلامیہ آیا ہے اس میں جو حل تجویز کیے گئے ہیں، کیا اس کے مطابق، ان حل کے مطابق اگر آگے چلا جائے تو یہ قیام امن ہو سکتا ہے اور جو کراس بارڈر ٹیررزم ہے اس کو روکا جا سکتا ہے؟ دیکھیں عادل صاحب، جو اعلامیہ آیا ہے آبویسلی ہم دو عناصر کی طرف جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، دو میجر کازز۔ ایک وہ ہے جو پاکستان کا اپنا انٹرنل پولیٹیکل اور کاؤنٹر ٹیررزم کا سیناریو ہے، جس میں آبویسلی جرگہ وہ ایک حیثیت رکھتا ہے کیونکہ اس میں سارے پولیٹیکل پارٹیز ہیں، اور پھر فیڈریشن اور پروونس کے درمیان میں جو پالیٹکس ہے، اور پھر دوسرا اس کا جو ایک میجر پہلو ہے وہ ہے کہ جو ایک گلوبل سیناریو بنتا ہوا جا رہا ہے، جس کے اندر افغانستان بھی ہے، انڈیا بھی ہے، اس کے اندر باقی سارے جو ممالک ہیں ان کی بھی ریجنل ری الائنمنٹس جو ہے وہ ہو رہے ہیں۔ تو
दोनों जो इंटरनल आपका काउंटर टेररिज्म फ्रेमवर्क है और जो एक्सटर्नल प्रॉब्लम है, दोनों के दरमियान में अभी भी एक गैप ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है वो नज़र आता है। और आपने बात की, मुशावरत की और बातचीत की, आई थिंक कोई भी जी शऊर आदमी इस बात से इनकार नहीं कर सकता। और शौकत साहब और जाहिद साहब जो है, हम सारे उसी एक एरिया से जो है वो ताल्लुक़ रखते हैं और हम चाहते हैं कि बातचीत से जो है वो मामला हल हो। लेकिन जो उस साइड से बातचीत आ रही है और जो बयानात हमने देखें, 3 राउंड ऑफ टॉक्स हुए, 2 इस्तांबुल के अंदर, एक जो है वो दोहा के अंदर, और उसके बाद से जो 2 दिन पहले काबुल के अंदर ऑलमोस्ट 3 जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई। मैं उनकी डिटेल में तो नहीं जाना चाहता, लेकिन एक 2-3 पॉइंट्स उसमें से बहुत अहम है। एक तो ये है कि उन्होंने तो फैसला कर लिया है कि वो पाकिस्तान के साथ किसी किस्म का अब वो ट्रेड नहीं करना चाहते और वो रीअलाइनमेंट चाहते हैं कि वो चाबहार से और बाकी सारे एरिया से जो है अपना ट्रेड जो है वो जारी रखें, पाकिस्तान को बीच में से निकाल लें। दूसरा ये कि उन्होंने सारे पाकिस्तानी जो फार्मास्यूटिकल्स और अद्वियात हैं उस पर 3 महीने का उन्होंने टाइम दिया है कि सब के सब जो है आप मार्केट से निकाल लें और इंपोर्ट्स भी बंद कर दें। लेकिन जहाँ तक हमारे अमन का ताल्लुक है और जो हम बातचीत की बात करते हैं, उसमें एक बहुत ज़रूरी पॉइंट है। उन्होंने क्लियरली प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, जो नजीब साहब हैं जो गए थे, डेप्यूटी इंटीरियर मिनिस्टर हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम चाहते हैं कि हम टीटीपी को तब टेबल पर लेकर आएंगे जब पाकिस्तान इसको एक पॉलिटिकल एंटिटी जो है वो मान लेगा। अब हमारे साथ हमारे मेहमान भी बैठे हैं और वो जरगे को भी रिप्रेजेंट करते हैं। ये इनका फैसला है कि वो टीटीपी को एक पॉलिटिकल एंटिटी जो है वो मानना चाहते हैं कि नहीं मानना चाहते, क्योंकि उन्होंने कहा है कि जब तक ये बात नहीं होगी तो हम उनको टेबल पर नहीं लेकर आ सकते। ठीक हो गया। ज़ाहिर खान साहब, ये बड़ी अहम नुक्ता उठाया है इफ्तिखार साहब ने कि टीटीपी को पॉलिटिकल एंटिटी तस्लीम कर लिया जाए। क्या ये मुमकिन है? मतलब ये जब जरगे में आप सब लोग बैठे तो आपने सारी चीज़ों का डेफिनेटली जायज़ा लिया होगा, एलामिया बनाने से पहले इस पर भी डिस्कशन डेफिनेटली हुई होगी। माना जा सकता है उसको सियासी जमात या सियासी उसकी कोई हैसियत उसको दी जा सकती है तहरीक तालिबान पाकिस्तान को? देखिए जी, एक बात इस पे वाज़ेह है कि टीटीपी इस वक्त कोई एक ग्रुप नहीं है। जब हम मुज़ाकरात कर रहे थे एनपीओ और पीपल्स पार्टी, तो उस वक्त एक ग्रुप इसलिए था कि अब्दुल्ला मसूद जिंदा था और ये सारे उनके कंट्रोल में थे। अब इस वक्त आपके 12 से 13 ग्रुप है, किसको हम मानेंगे? और सियासत तो किसी ने किसी का रुका तो नहीं है ना। वाकई इधर ऐलान करे, सियासत करे, शुरू करे। सियासत में सियासी पार्टी तो ऐसी नहीं मानी जाती ना। सियासी पार्टी तो अपने आप को मनवाती है, वो अपने आप को रजिस्टर करते हैं, फिर वो जो पाकिस्तान के आईन और कानून और रियासत को मानते हैं, फिर उसमें खुद उसको शेयर मिलते हैं। वो तो ऐसी बातें कर रही है कि जो नामुमकिन है। अभी उसमें हुकूमत का क्या काम है कि जी वो कहे ये सियासी पार्टी है और ये नहीं है। दूसरा जो शौकत साहब ने बात की, ये 2 शिक है, मैं आपको बताता हूँ, इसमें पढ़ ले। एक 3 नंबर है और एक 11 नंबर है। उसमें ये आप सही कह रहे हैं कि जी मरकज, लेकिन मरकज तो ऐसे खुद तो नहीं करेगा ना। हमने यही कहा था कि भाई आप एक जरगा बना दे, एक आप कमेटी बना दे, या तो अपनी पार्टी का बना दे या इससे बना दे, ताकि जो आपको खदशात है कि वो मरकज के साथ बैठ के बात करें। आप मरकज के साथ बात नहीं करते हैं, आप कहते हैं ना बस वो एलामिया जारी हुआ उस पर हुकूमत अमल करे। ऐसे तो नहीं होते ना। देखिए जी, डिस्कशन से, मुज़ाकरात से बातें आगे बढ़ती है और आगे बातें होती है। मैंने शौकत साहब से भी उधर भी बात की थी कि अब इस चीज को इधर खत्म न करे, अभी इसको आगे बढ़ाए। आप या स्पीकर साहब को कहे एक कमेटी बना दे, अगर अपोजिशन से लेना है तो ले ले, नहीं लेना है तो अपना एक बनाए, ताकि हुकूमत, हाँ हम आपके लिए रास्ता हमवार कर सकते हैं, हम कह सकते हैं मरकजी हुकूमत की इनको सुन ले। जहां तक ये एक बात पोलिटिकल डिमेज की बात कर रहे हैं, एक एफएक्स कमेटी हुआ करती थी जो हमारे वक्त में थी, अभी मेरे ख्याल में इनके वक्त में नहीं है, जिसमें गवर्नर प्रिजाइड करता था, मैं खुद भी उसमें बैठता था। और जब ऑपरेशन या जो भी कुछ होते थे आदम की, उसी तरह के ऑपरेशन नहीं है जो 2008, 10 और 11, 12 में हुई थी। वो तो एक इलाके पे कब्जा किया था, इसलिए वहां ऑपरेशन हुआ। अभी तो टारगेट ऑपरेशन है। उसके लिए जरूरी यही है कि ये मिल वो एफएक्स कमेटी में बैठ जाए और वहां पे अपने बातें करे, तो आसानी से मसला हल हो सकता है। ये नहीं है, इतना पेचीदा मसला नहीं है। लेकिन अगर ये उधर नहीं बैठते हैं, उधर पे कोर कमांडर भी आता है, वहां पे जहां जिस इलाके में ऑपरेशन होते हैं उसका कमांडर भी आते हैं, ये सारे बैठे हुए, चीफ मिनिस्टर का बैठा हुआ है, जो भी ये बैठाना चाहते हैं,
बिठाएं और वहां पे जब उनको सुने उसको बता दे कि ये चीजें आप गलत कर रहे हैं, वो मानेगा। हमारे वक्त में तो मानते थे। कोर कमांडर खुद चलकर गए, सीएम को जाकर मिले, मुबारकबाद दी, वर्किंग रिलेशन के हवाले से एक अच्छा एक कहने के जेस्चर दिया गया। लेकिन उसके बाद एपेक्स कमेटी जिस पर बैठ के सारी चीजें डिस्कस होनी थी सूबे के लेवल पर, उधर कोई इजलास नहीं हो रहा, उसको सामने कह लेके खत्म ही कर दिया गया, यही समझें? जी देखिए जी, एक बात मैं करूं, ये खत्म वो जो अफेक्स कमेटी है वो तो अलग ही है, तो चलो वो एक कालती हो गई, ये होते रहते, इसमें कोई बात नहीं है। लेकिन वो बहाल तो करे कि ये जो खदशात है इनका ये दूर हो। बाकी जो अफगानिस्तान वाला मसला है, आपने तालिबान की जो बात सुनी, वो जो बातें कर रहे हैं इसलिए कर रहे हैं कि जी वो मजबूर है, वो कर ही नहीं सकते टीटीपी को, एक टीटीपी नहीं है। देखिए जिनको हम कहते थे अशरफ गनी, उस वक्त भी हम चीखते रहे कि बेड और गुड नहीं है, ये सारे बेड है, लेकिन कोई मानने को तैयार नहीं है। ये जो अभी तालिबान अफगानिस्तान में हमने बैठाए हुए, इसको हम गुड कहते थे, और जो टीटीपी था उसको हम बेड कहते थे। अभी वो गुड और बेड एक ही नहीं है हमारे खिलाफ। हाँ, अगर ये समझते हैं कि जी जो इंटरनल इसका अगर कोई जरगा करना है तो इसको तो मरकजी हुकूमत को जरूरत ही नहीं है। हमने जब जरगा किया था, जो मैंने जिसका मिसाल दिया था, तो हमने मरकजी हुकूमत से नहीं पूछा था, क्योंकि सुबह हमारे हुकूमत थी, अभी इनकी हुकूमत है, अपने जरगा बनाए। अगर इंटरनल ये तालिबान के साथ मुज़ाकरात किए तो 100 दफा करें, इसलिए कि इसको कोई नहीं रोक सकता। ये मरकजी हुकूमत का ये काम नहीं है कि वो अगर अमन के लिए कोई किससे बात करते हो, मरकजी हुकूमत कहे कि आप न करें, तो ये मुमकिन नहीं है। लेकिन जहाँ खारिज पॉलिसी है, मतलब अफगानिस्तान है, तो ये कहते हैं कि हमसे भी मशावरत करे, तो ये कोई बुरी बात मतलब मसला एक कॉम्प्लेक्स मसला है। ऐसा नहीं कि सिर्फ केपीके के अंदर ही मामला है, क्रॉस बॉर्डर, और अब उसके अंदर इंडिया का एक नेक्सस, और देख रहे हैं कि एक इंटरनेशनल उसमें बहुत सारे जो हैं फैक्टर्स वो भी इन्वॉल्व हैं। ठीक हो गया, प्रोग्राम में हमें एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है। ब्रेक के बाद यहीं से बातचीत का आगाज करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जिस तरह ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, शौकत भाई, एक तरफ तो आप कह रहे हैं कि जो इलामिया मेरे सामने पड़ा हुआ है आपका जो जरगे का है, जिसमें कहा गया कि इन कैमरा ब्रीफिंग दी जाए, जो पार्लिमान है, अरकान असम्बली हैं, उनको आकर जो सिक्योरिटी सूरत हाल है उसके हवाले से बताया जाए। ऑन द अदर साइड एक फोरम मौजूद था, एपेक्स कमेटी मौजूद थी, जहाँ पे कोर कमांडर भी थे, और जिस एरिया में ऑपरेशन हो रहा होता था वहाँ का मुकामी कमांडर भी वहाँ पे होता था, और सूबाई जो अरकान है वो भी वहाँ पे मौजूद होते थे। तो उसको क्यों गैर फाल कर दिया गया? और एक ये रिजिड रवैया नज़र आ रहा है, वफाक के साथ तो मामला हैं, लेकिन सूबे की सतह पर भी जो वफाकी इदारे हैं उनके साथ भी ताउन करने को तैयार नहीं है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ हुकूमत। नहीं, एपेक्स कमेटी खत्म नहीं है, लेकिन एपेक्स गैर फाल होगी ना, मतलब उस तरह जिस तरह होना चाहिए थी, चीजें वैसे नहीं हुई। नहीं, वो फाल हो जाएगी, वो फाल हो जाएगी। देखें, थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग है, बाकी तो देखें ना, अमन तो हमें ज़रूरत है ना, और पहल की ज़रूरत है। हमने कभी ये नहीं कहा है कि हम फॉरेन पॉलिसी में कोई मुदाखलत करना चाहते थे, हमेशा ये कहा है कि हम जाना चाहते हैं अफ़गानिस्तान के, क्योंकि हमारे पास जो कबायली रहनुमा हैं, माहिदीन हैं, इनके ताल्लुकात भी हैं, रिश्तेदारियाँ भी हैं, हमारा कल्चर भी एक है, और जिस तरह ज़ैद खान साहब हैं, इस तरह और जो सीनियर लोग हैं जो अफ़गानिस्तान के साथ इनके बड़े अच्छे मरासिम के ज़माने में रहे, ये सारे लोग जा सकते हैं, इस्तेमाल हो सकते हैं, वहाँ पे बड़े अच्छे रिज़ल्ट निकाल सकते हैं। तो हम तो इस चीज़ पे ज़ोर दे रहे थे। लेकिन देखें, आपने ऑपरेशन भी करना है ना, तो मैंने जैसे पहले कहा कि अब तो ये बात ही ख़त्म हो गई ना। अब तो पीटीआई, चलो हुकूमत अपनी जगह, लेकिन पीटीआई ने एक इनिशिएटिव ले लिया है। अब वो इनिशिएटिव ये है कि स्पीकर साहब से उस दिन भी बात हुई थी, वो यही कह रहे थे कि हम एक मुस्तकिल जरगा बना रहे हैं। हाँ। और इसमें तमाम पार्टियों की, क्योंकि वो जो अपोजिशन लीडर हैं, ज़ैद खान साहब की पार्टी से हैं अपोजिशन लीडर, वो उनके साथ बैठकर एक कमेटी जरगा बनाना चाहते हैं। तो उस जरगे का एक मुस्तकिल वो होगा, वो मॉनिटरिंग भी करेगा और जो ज़रूरत होगी फैसले भी करेगा। अब ये कि हुकूमत के साथ तो मामलात आसान होने चाहिए ना। वफाकी हुकूमत जो भी करना चाहती है अफ़गान हुकूमत के साथ, ठीक है, वो हम अगर पहल करेंगे कि जी हम जाते हैं जरगा भेजते हैं, तो फिर आगे से तिलाल चौधरी और अता तारड़ और ये प्रेस कॉन्फ्रेंसें शुरू कर दें, क्योंकि उनको हमारे यहाँ के हालात का अंदाज़ा नहीं है। वो यही कहेंगे जी ये मुदाखलत है। तो इसलिए हमने कहा कि एक जरगा बन जाए
اور اس جرگے سے فائدہ اٹھائے وفاقی حکومت. اگر وہ بھیجنا چاہتی ہے تو بالکل بھیجے, ہم تیار ہیں اس کے لیے. اچھا شوکت, جرگہ تو ہو گیا. افغانستان کے حوالے سے اگر جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو تھوڑا سٹیبل کرنا ہے تو آپ لوگ کا جرگے جو اس کے اعلامیہ میں ایک یہ بھی مطالبہ ہے کہ پولیس اور سی ٹی ڈی لیڈ کرے گی. کیا ان کی کیپیسٹی اتنی ہے, اتنے اکوپڈ ہیں, جس طرح کی ٹیرین ہے, جس طرح کے وہاں معاملات ہیں, تو وہاں پر شوکت صاحب یہ کارروائیاں کر سکتی ہے سی ٹی ڈی اور آپ کی پولیس, اتنی ان کے پاس کیپیسٹی ہے؟ دیکھیں میں ایک عرض کروں, بالکل ہے. ایک تو یہ لوگ دیکھیں, میں نے آپ سے کہا نا کہ وہ ایک تو آپریشن ہوتا ہے نا, جو آپ کسی کے خلاف لانچ کرتے ہیں اور آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ اس طرف دشمن ہے, اس طرف ہم ہیں. تو ایسی صورتحال تو نہیں ہے نا, گنجان آبادی میں جا کے آپ نے کارروائی کرنی ہوتی ہے, تو وہ تو پولیس کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے پولیس تھانے والوں کو سارے ڈاکومنٹس کا پتہ ہوتا ہے کہ کون کہاں رہتا ہے, کون کیا ہے, تو وہ تو ان کے بغیر تو ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ان کو مین لیڈ ان کو کرنا ہے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں نا کہ یہ بالکل آپریشن کرے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ امن آئے. لیکن کس طرح ہو, یہ جو سٹیک ہولڈر ہیں, جو جس سے فائدہ ہو سکتا ہے, جس سے راستہ نکل سکتا ہے, تو وہ ہم تو یہی کہنا چاہتے ہیں. باقی کوئی ایسی وہ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جی افغانستان کے ساتھ صرف مذاکرات ہی ہوں, باقی کچھ بھی نہ ہو. دیکھیں اگر وہ مذاکرات نہیں کرنا چاہتے اس کے لیے بھی لائحہ عمل بنایا جائے, لیکن مشترکہ لائحہ عمل بنایا جائے. ہم تو یہی کہتے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک لائحہ عمل بنا کر صوبے کے جتنے سٹیک ہولڈر ہیں وہ بنا کر وفاقی حکومت کے سامنے رکھیں گے, اداروں کے سامنے رکھیں گے کہ یہ ہمارے پاس پلان ہے, یہ روڈ میپ ہے, اس پہ چلیں تو قیام امن یہاں پر ہو سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. افتخار بھائی, ایک ہم نے جو پورا معاملہ دیکھا, میں یہ کہہ رہا ہوں. دوسرا یہ کہ جو ایک چیز, یہ جو لائحہ عمل کی بات بھی ہے, اور آپ جو ڈیسیجن میکنگ کرتے ہیں نا, تو اس میں دیکھیں نا اعلامیہ جو بنا ہے نا, اس میں پی ٹی آئی کو تو ایک یا دو بندے ہوں گے نا, باقی تو 17-18 جماعتیں جو تھی, دوسرے لوگ تھے, وہ ممبران تھے نا. تو ان ممبران نے مل کر یہ اعلامیہ بنایا نا, کہ یہ صرف پی ٹی آئی کا اعلامیہ تو نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جی وفاقی حکومت جو ہے وہ کس طرح کرے. وفاقی حکومت کو ایک راستہ دے دیا گیا ہے. اگر وہ واقعی چاہتے ہیں آ جائیں, وفاقی وزیر داخلہ آ جائے, پرائم منسٹر آ جائے, سب کو بلائے, جرگے کو بلائے, گورنر ہاؤس میں بلا لے بے شک, کیونکہ گورنر بھی ہمارے ساتھ آن بورڈ ہے اس معاملے کے اوپر. تو اب تو مشکل نہیں ہے نا, میں یہی کہہ رہا ہوں. لیکن اگر ویسے ہی پولیٹیکل وہ چاہتے ہیں وہ تو ایک الگ ایشو ہے, لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ افغانستان کے مسئلے پہ ہم ٹھیک ہے. یہ جو اعلامیہ بھی دیکھا ہے شوکت صاحب, ہم نے بھی دیکھا کہ اس میں زاہد خان صاحب بھی ہیں, اے این پی بھی ہے, نون لیگ بھی ہے, مطلب تمام سٹیک ہولڈر بہت سارے ایشوز ایسے ہیں جس پر اکثر ڈیبیٹ ہوتی ہے, جس پر ہم بھی ابھی بات کر رہے ہیں. اس پر صوبائی سطح پر وہ کہہ لیں کہ یکجا نظر آتے ہیں, اور وفاقی حکومت جو ہے یا وفاقی سطح پر ان کی جماعتیں جو ہیں ان کا موقف کچھ اور ہے, جو صوبائی ان کے رہنما ان کا موقف کچھ اور ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو صوبائی لیڈرشپ ہے وہ اپنی جماعتوں کو اپنا جو وہاں پہ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں اس کا ادراک کرائیں, اور اس کے مطابق جو پالیسیز بنانے پر جو ہے وہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہو گیا. افتخار صاحب, ایک ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان میں ایک جب وہاں پہ جو طالبان رجیم بیٹھی ہوئی ہے, ایک فیئر بھی ہے کہ وہاں پہ اس طرح سے فنکشنل گورنمنٹ نہیں ہے, عبوری سیٹ اپ بنا, دنیا کو گارنٹیز دی ہوئی تھی کہ الیکشن کرنا ہے, وہاں پہ تمام جو سٹیک ہولڈر ہیں ان کو آن بورڈ کرنا ہے, خواتین کو رائٹس ملنے ہیں. تو یہ عبوری سیٹ اپ ویسے چلنا کب تک ہے, اور سیکنڈلی کیا ایک ڈر یہ بھی پایا جا رہا ہے کہ کہیں وہاں پہ رجیم چینج نہ ہو جائے؟ جو بات آپ نے کی طالبان کے حوالے سے, اور وہ کیا سوچتے ہیں کہ اس ٹائم پر جو وہاں پہ رجیم ہے وہ انٹرم ہے کہ نہیں ہے. دیکھیں وہاں سے جو آوازیں آ رہی ہیں اس میں وہ لچک نہیں ہے جو ہماری صوبائی حکومت کے اعلامیے میں نظر آتی ہے. اس کے اندر بہت کلیئر کٹ انہوں نے سوچ جو ہے وہ بچار کر کے اپنا لائحہ عمل جو ہے وہ طے کر دیا ہے. اب میرے خیال میں جو اعلامیہ ہے اس کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آلریڈی ہو رہی ہیں. اس میں صرف صوبائی اور پروونشل جو ہے وہ کوارڈینیشن کی ضرورت ہے. اس میں جو نئی باتیں ہیں وہ 3-4 ایسے پوائنٹس ہیں جس میں آبویسلی اسٹیک ہونا چاہیے, کیونکہ پروونس جو ہے کے پی وہ ایک ڈائریکٹ اسٹیک ہولڈر ہے, کیونکہ افغانستان کے اندر جو ہوتا ہے اس کا ایک افیکٹ اس کے اوپر آتا ہے. اور ایک لارجر جو ہماری اکانومی ہے وہ بھی جو ہے کے پی کے اندر ڈیپینڈنٹ ہے افغانستان کے اوپر. تو آیا اگر یہ بارڈر بند رکھنا ہے اور نیشنل سیکیورٹی کی وجہ سے جو ہے وہ رکھنا ہے, اور افغان طالبان جو ہے وہ کسی بات کے لیے راضی نہیں ہو رہے, تو صوبائی حکومت کو اور وہاں کے لوگوں کو آبویسلی ان لوپ جو ہے وہ رکھنا پڑے گا. لیکن دنیا کے اندر کاؤنٹر ٹیررزم سٹریٹجیز تب کامیاب ہوتی ہیں جب جو ہے لوکل پاپولیشن آپ کے پاس ہوں, کیونکہ صرف 20% جو ہوتے ہیں وہ لڑائی جھگڑا اور فائرنگ وغیرہ ہوتے ہیں. 80% جو جتنی بھی انٹیلیجنس آپ کے پاس آتی ہے یہ آپ کی کامیابی ہوتی ہے وہ لوکل سے آتی ہے. تو اگر صوبائی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ وہ ان لوپ نہیں ہے
اور ان کو جو ہے وہ ان لوپ نہیں رکھا جا رہا اور وہ اس طرف وہ عوام بھی خوش نہیں ہے، تو میرے خیال میں پھر کامیابی کے چانسز کم ہیں، اور پھر افغانستان کے اندر جو چیز ہوگی اس کے اثرات پاکستان کے اوپر زیادہ پڑیں گے۔ لیکن آپ کے جو سوال تھا، جو اہم پارٹ ہے اس کا، میرے خیال میں جو اب مذاکراتی عمل ہے وہ انٹرنیشنل سطح پر جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ اب پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ تو جو ہے وہ افغانستان کے ساتھ پولیٹیکل پارٹیز کے طور پر یا بارڈر ایریاز پر کے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں، لیکن یہ کہنا کہ ایک پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ طالبان کی حکومت کی ڈیسیژنز کو مولڈ کر دے گی، بطور جو ہے ایک اینالسٹ میں نہیں سمجھتا کہ یہ ممکن ہے، کیونکہ اس کے اندر سٹیک ہولڈرز بہت زیادہ ہیں، اور اب جو سچویشن بن گئی ہے افغانستان کے اندر، اس میں یہ کہنا یہ امید ہم رکھ سکتے ہیں کہ یہ تعلقات واپس ریسیٹ پہ چلے جائیں، لیکن یہ حقیقت پسندانہ اگر سوچ ہو، میرا نہیں خیال کہ یہ تعلقات افغانستان یا طالبان کی حکومت کے ساتھ جو ہے واپس ریسیٹ پہ جائیں گے۔ ابھی پاکستان نے تو ریاکشن اس لیے نہیں شو کیا ابھی تک کیونکہ ایک اٹیک کیڈٹ کالج وانا کے اندر ہوا، دوسرا اسلام آباد کے اندر جو ہے سوسائڈ بومنگ ہوئی، آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں تقریباً صبح میں اٹھا تو تقریباً کے بی کے اندر 17 ایسے جگہ تھے جہاں پر ٹارگٹ کلنگ اور بومز اور آئی ڈیز اور رسپانسبلٹی کلیمز جو ہے وہ آ رہے تھے۔ تو پاکستان نے ریاکشن اس لیے دیا کیونکہ ترکی کا ایک ڈیلیگیشن پاکستان آنے والا ہے، اور وہ ایک فائنل جو ہے کوشش کرے گا کہ افغان طالبان کی حکومت اور جو حکومت پاکستان ہے ان کے درمیان میں ایک راؤنڈ آف ٹاکس جو ہے وہ ہو، لیکن اس میں امید جو ہے وہ کم نظر آ رہی ہے۔ ابھی پاکستان کی سامنے یہی کوشش ہے کہ مذاکرات کے ذریعے معاملہ جو ہے افہام و تفہیم کے ساتھ حل ہو جائے۔ ایک بڑا بارڈر ہم شیئر کرتے ہیں، جس طرح آپ نے کہا کہ ٹرائبل ایریا کلچر ایک ہے، دونوں طرف ایک جیسی ہی جو ہے آبادی رہ رہی ہے، ایک جیسی ڈائنامکس ہیں، تو ہم چاہتے نہیں کہ حالات خراب ہو۔ اوکے ٹھیک ہے، یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے، ابھی ایک بریک لیتے ہیں۔ پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے، اور اب ذرا بات کرتے ہیں جو پورا معاملہ ہے اس میں جو ٹریڈ ہے وہ کتنی اہم ہوگی۔ زاہد خان صاحب، ایک ٹریڈ کے حوالے سے جو حال ہی میں وہاں سے ایک اناؤنسمنٹ آئی کہ 3 ماہ میں تمام ٹریڈ جو ہے وہ ختم کر دینی ہے، جو بارڈرز ہیں وہ آلریڈی بند ہیں، تو اس سے کس کو زیادہ نقصان ہوگا؟ افغانستان جہاں پہ 4 کروڑ کی جو آبادی ہے، 65% لوگ بتایا جاتا ہے سطح غربت سے بہت نیچے ہیں، پراپر انفراسٹرکچر نہیں ہے، روزگار کے مواقع نہیں ہیں، اور مطلب لوگوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اور جو وہاں پہ رجیم بیٹھی ہوئی ہے وہ ڈائریکٹلی الیکٹڈ بھی نہیں ہے، عوام کو اس طرح سے جواب دہ بھی نہیں ہے، تو وہاں تو لوگ زیادہ وہاں سفر کریں کہ پاکستان کو زیادہ نقصان ہوگا؟ دیکھیے جی، 2 باتیں۔ ایک تو شوکت سرزئی صاحب جب جرگے کی بات کرتی ہے تو ان کو جرگہ ابھی بنانا چاہیے، وہ فیڈرل گورنمنٹ سے بات کرے، یہ جو ان کے خدشات ہے جو یہ کہہ رہے ہیں تو یہ وہاں پہ ڈسکس ہوتے ہیں۔ جہاں تک ایفیکس کمیٹی کی سیکیورٹی والا ہے وہ تو ہر مہینے ہوتا تھا، ایسا نہیں تھا کہ جب بھی ضرورت پڑتی تھی تو آپس میں مشاورت کر کے میٹنگ بلائی جاتی تھی، اور جو میں نے بات کی وہ مذاقیاً اس نے یہ کہا تھا اس وقت۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں جی وہ اس لیے ضروری ہے کہ یہ جو ابھی شوکت سرزئی صاحب کہہ رہے کہیں ڈرون ہوا ہے تو یہ وہاں پہ ڈسکس یہ بات تو ہو سکتی ہے نا۔ تو تبھی میں جہاں تک آپ نے افغانستان کی بات کی، دیکھیں یہ جو افغان طالبان ہے یہ بھی کوئی ایک حکم کے نیچے نہیں ہے، اس میں بھی 10 گروپیں ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا 97 میں بھی ایسا سلسلہ ہوا تھا جب وہ جہادی کو حکومت حوالے کر رہا تھا تو وہ آپس میں جو 7 پارٹیز تھے وہ مل نہیں بیٹھ رہے تھے، وہ مکہ میں لے کے جا کے قرآن پاک بھی اٹھائے تب بھی ممکن نہیں تھا، نہیں بیٹھ سکے، آپ کو یاد ہوگا۔ پھر ایک دوسرے کو مار رہے تھے ادھر، پھر اس کے بعد طالبان کو لے آیا، طالبان کو بٹا دیا۔ طالبان میں بھی ابھی بہت سارے گروپس ہیں، ایک گروپ اگر مانتے، دیکھیں وہ جو ہم نے سنا ہے یہ چینلز پہ آتے ہیں کہ جب وہ مذاکرات ترکی میں ہو رہا تھا تو وہ کہتے کہ ہمیں ٹائم دے دو، ہم افغانستان سے پوچھیں، جب افغانستان ادھر بات مانتے تھے، جب افغانستان سے پوچھتے تھے پھر وہ بات سے کر جاتے تھے۔ تو یہ ایسی بات ہے کہ ایسی آسان نہیں ہے جس طریقے سے ہم سوچ رہے کہ مذاکرات ہو جائے گا، جرگہ ہوگا۔ جرگے والا زمانہ ختم ہو چکا ہے۔ وہ جو جرگے کے لوگ تھے جو ٹرائبل ایریاز ہمارے تھے یا ہمارے پختون ایریاز تھے، اس میں بڑے کا بہت زیادہ عزت کیا جاتا تھا، جب ایک بڑا بات کرتا۔ ابھی وہ چیز نہیں ہے۔ ابھی جو 10 سال 14 سال کا بچہ ہے وہ تو ان چیزوں کو، یہ سوشل میڈیا پہ ان چیزوں کو نہ مانتے ہیں نہ سوچتے ہیں۔ اب تو مسئلہ اور ہے،
اب اس کے لیے یہی ہے کہ ہمیں مل بیٹھ کر اس کا سوچنا ہے. اگر یہ ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں صوبے کے اندر تو میرے خیال میں مرکز کو کوئی اعتراض نہیں ہے, اور اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم مرکز کے ساتھ تو جرگہ بنا دیں, وہ مرکز کے ساتھ بیٹھے, ان کے جو خدشات ہیں اس کو دور ہونا چاہیے. میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان کی کیونکہ اور ان کو پھر آنرشپ لینا ہوگا. جب تک یہ آنرشپ نہیں لے گا اس وقت تک آپ کے صوبے دیکھیں جب سوات میں ہوا تھا, جب آپریشن کیئر ٹیکر میں تو آپریشن نہیں ہوا تھا, پھر این پی او پیپل پارٹی کے پہ ہوا تھا. جب آنرشپ لیا تو اس میں ہمارے گھریں بھی اڑا دی گئی, میرے اجرے پہ آئے, میرے بھائی کو 6 گولیاں مار دی, ہمارے کتنے لوگ شہید ہو گئے, یعنی کتنے 1200 ہمارے لوگ شہید ہو گئے. جو میدان سے جرگہ لے کے آیا تھا, جو سپریموٹ کو ہم نے چھڑایا تھا, اس بندے کو پہلے شہید کر دیا گیا. تو یہ چیزیں, اور جو ہم نے امن کمیٹی زمانے بنے تھے, ابھی آپ مجھے بتا دیں, آپ کی چیز پہ خبر آ رہی ہے کہ پلان جو امن کمیٹی کا رہنما تھا اس کو مار دیا. تو یہ چیزیں تو چل رہی ہے نا. تو اس کا روک تھام کے لیے ہمیں تو کم سے کم ایک ہونا چاہیے. دیکھیں مقابلہ تو پھر کرنا ہے, تو ہمیں کم سے کم ایک ہونا چاہیے. ہمارے جو اختلافات ہیں یہ بلا اطاعت رکھے, سیاست اپنی جگہ پہ, جو بھی ان کے مطالبات ہیں, میں اس دن بھی چیف منسٹر کو بھی کہا تھا, شکریہ صدری صاحب کو یاد کہ جو آپ کی اختلافات ہیں, جو آپ کی مطالبات ہیں اپنی جگہ پہ وہ رکھے, لیکن اس کاز کے لیے ہمیں کم سے کم اکٹھا ہونا پڑے گا. اور ہم آپ کے ساتھ دیں گے, ہم مرکزی حکومت کا ساتھ نہیں دیں گے. آپ آئے, ہم آپ کے ساتھ مل بیٹھ کے مرکزی حکومت سے جو چیز آپ مانگیں گے ہم کہیں گے آپ ان کو دے دیں تاکہ یہ مسئلہ حل ہو. تو تبھی ممکن ہے. میرے خیال میں ایسا نہیں ہے. اور اگر افغانستان کی طرف دیکھیں کہ جی افغانستان سے مذاکرات ہو, تو وہ جو میرے بھائی ہے اس نے صحیح بات کی ہے کہ ٹرکی لگی ہوئے, جو قطر دوحہ جس نے سارا زندگی ان کو پالا ہے, ان کی اگر بات نہیں سنتی مانتی تو ہماری بات کہاں سے مانیں گے. ان کی مشکلات ہے, اور یہ مشکلات تب ممکن ہے کہ کم سے کم ہم تو اپنے ملک میں ایک پیج پہ ہو, تو ان کے ساتھ پھر دیکھی جائے گی. اگر صلح کرتے تو ہم حاضر ہے, اگر وہ لڑائی لڑتے ہیں تو پھر ہمیں کرنا پڑے گا. پاکستان تمام آپشنز جو ہیں وہ سامنے رکھے ہوئے ہیں, مذاکرات بھی ایک آپشن, اور باقی جو آپ نے کہا کہ پاور جو ہے وہ جو سپیورٹی ہمارے پاس موجود ہے, ڈیفینیٹلی اس کو ہم نے ایگزیکیوٹ کر کے بھی دکھایا, آگے بھی کریں, لیکن پھر بھی ریسٹرین کا مظاہرہ پاکستان کر رہا ہے. شوکت صاحب, ادھر ہم نے دیکھا کہ ڈفرینٹ آپشنز پہ بات ہوتی تھی کہ جو طالبان رجیم ہے اس کو ٹیبل پر لانے کے لیے, اس کو مجبور کرنے کے لیے ہم ٹریڈ روک سکتے ہیں. تو ادھر وہ ہم سے زیادہ اگریسو ہو کے آگے آئے ہیں. انہوں نے کہا جب 3 ماہ کے اندر بالکل بند کر دیں گے, نئے رستے کھولیں گے, چابہار ہے ہمارے پاس, سینٹرل ایشین کنٹریز ہمارے پاس موجود ہے, ان کے ساتھ ٹریڈ کریں گے. تو اس سے زیادہ نقصان پاکستان کو ہوگا کہ یہ افغان جو لوگ ہیں وہ زیادہ سفر کریں گے؟ دیکھیں, سفر تو دونوں کریں گے کیونکہ دونوں طرف سے ٹریڈ ہوتی ہے, کاروبار بھی دونوں طرف سے ہے. اور اگر ہم جتنا ان کو دیوار سے لگائیں گے اتنا میرے خیال سے وہ دوسری طرف جائیں گے, راستے اپنے لیے تلاش کریں گے. تو راستے تلاش کر لی انہوں نے, وہ انڈیا جا رہے ہیں, ماضی میں بھی گئے تھے, آپ کو پتہ ہے کتنے کونسلیٹ کھل گئے تھے, شہر کھل گئے تھے, ابھی بھی وہاں جا رہے ہیں اور وہاں سے بیان بازی کر رہے ہیں. کہہ رہا ہوں نا, دیکھیں وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ ہم جتنا ان کو دیوار سے لگائیں گے یا جتنا ہم وہ کریں گے, وہ اتنا ہی وہ اپنے لیے دوسری طرف دیکھیں گے. تو میرا یہ خیال ہے کہ بجائے اس کے کہ یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں, مجھے اندازہ ہے کہ جو میرے بھائی نے بات کی, افتخار میں نہیں سنی ان کی بات کیونکہ لائن کٹ گئی تھی, لیکن ان کے پہلے ابتدائیہ میں نے سنا کہ دیکھیں جو ممالک ہیں ترکی اور دوحہ والے, وہ انہوں نے تو بڑی کوششیں کی, اور ایک حجتی تمام کرنے کے لیے ایک اور کوشش ہو جائے حکومت پاکستان کی طرف سے. اور نہیں وہ کسی سازش کے ذریعے ہو کہ آپ کہہ رہے کہ پاکستان کے اندر سے جو جرگہ آپ لوگ تجویز کر رہے ہیں اس کے ذریعے ہو؟ نہیں, وہ سازش تو لگے ہوئے ہیں نا, لیکن چونکہ وہ لوگ جو گئے ہوئے ہیں نا ان کے پاس شاید مینڈیٹ نہیں ہے, مینڈیٹ کابل میں ہے. اور یہی وجہ ہے جو زاہد خان صاحب نے کہا کہ وہ بات تو مان لیتے ہیں, لیکن جب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے پوچھنا ہے, پوچھنے کے بعد پھر وہ مکر جاتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. اور تو یہ جو مینڈیٹ والے لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں کابل میں, ان سے میرے خیال سے ایک آخری دفعہ کوشش کر لی جائے. پھر دیکھیں جب کوئی راستہ نہیں بنتا ہے تو پھر راستہ تو بنانا پڑتا ہے اپنے لیے. تو ہم تو سارے پاکستانی, ہم تو کوئی یہ نہیں ہے کہ ہمیں کسی اور ملک کا مفاد عزیز یا اپنا نہیں ہے, ایسا تو نہیں ہو سکتا. لیکن یہ کہ ہم جو زیادہ احتیاط کر رہے ہیں وہ یہ کہ ہمارے ساتھ جو قبائلی ایریا ہے وہ دونوں طرف اگر آپ دیکھیں نا, افغانستان کے اندر جو قبائلی رہ رہے ہیں وہ دونوں کی رشتہ داریاں ہیں, بڑے قریبی لوگ ہیں اور آپس میں بڑے مطلب ہو رہے ہیں. اسی وجہ سے یہ جو ماضی میں
कोई यहाँ पे वो नहीं थी, सिक्योरिटी फोर्सेस के कोई इतने बड़ी बड़ी चौकियाँ नहीं थी, लेकिन ये इलाका पुरअमन रहा, महफूज रहा। तो अब ये कोशिश उनकी वजह से रहा। और अब मेरी तो यही ख्वाहिश है कि जिस तरह भी हो लेकिन अमन हो। तो अमन के लिए जो भी रास्ता हो, नेगोशिएशन करनी पड़ेगी हमें और वफाक को। अगर हम हटदर्मी करें या वफाक हटदर्मी करें तो वो मेरा नहीं ख्याल है कि उससे मुल्क को कोई फ़ायदा होगा। बिल्कुल जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको बिल्कुल खुले तौर पे बोलना पड़ेगा, बातचीत करनी पड़ेगी, उसका रास्ता निकालना पड़ेगा, चाहे वो जिस सूरत में भी हो, लड़ाई की सूरत में हो या मुज़ाकरात के रास्ते से हो। लेकिन हम अपने मुल्क को कमज़ोर नहीं होने देंगे, ना होना चाहिए। मतलब आप ये कह रहे हैं कि इंटरनल जो एक डिवीजन नज़र आ रही है, मिक्स जो मैसेजिंग हो रही है कि सूबे का और मौक़िफ़ है, जो वफाक है उसका और मौक़िफ़ है, इसका फ़ायदा जो है वो दूसरों को ही हो रहा है, पाकिस्तान को नुकसान ही हो रहा है। मतलब एक कंस्ट्रक्टिव एक पॉलिसी वफाक और सूबे को मिलकर यही तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ ना। देखें, मेरे ख्याल से जाहिद खान साहब ने बड़ी क्लियर बता दिया, लेकिन मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि एक दफ़ा हमें बैठना चाहिए हमारे अंदर। देखें ना, बड़े अरसे बाद हमने ये APC बुलाई और APC में सारे पार्टियों ने शिरकत की। इससे पहले नहीं हुआ ना, इस तरह नहीं हुआ कि हर सतह के लोग आए। अब हुआ है, एलामिया भी मुश्तरक हुआ। तो इसका मतलब है कि हम सब समझते हैं और हमें ज़रूरत है अमन की, क्योंकि सबसे ज़्यादा ये सूबा सफ़र हो रहा है। तो उसमें वफाक जो है वो पहल कर सकता है, बड़ा है। उसमें जो सूबे के बकायजात हैं, जैसे 2200 अरब रुपए का जो मामला है सूबे का, वो पैसे दे दे। जिस तरह आपने कहा कि क्या CTD और इसमें इतनी सलाहियत है, बिल्कुल सलाहियत है, लेकिन हमें इक्विपमेंट्स और बाकी चीज़ों की ज़रूरत है। तो जब सूबे के महसूलात आप पूरी तरह अदा नहीं करेंगे, बर वक्त अदा नहीं करेंगे, तो उससे सूबा तो मुतासर होगा ना। फिर आप ताने भी देते हैं उधर से पंजाब से कि जी ये तो कोई काम ही नहीं हो रहा है, यहाँ पे पैसे मरकज़ ने रोके हुए हैं। अब 2200 अरब तो बहुत बड़ी चीज़ है ना। इसी तरह NHP के पैसे हैं, इसी तरह महसूलात के। तो ये सारी चीज़ें मिल बैठ कर तय हो सकते हैं। अगर जिस तरह PMLN और ANP और पीपल्स पार्टी ने जो रवैया दिखाया इस APC में, और अगर यही रवैया अगर हम मिल बैठकर सूबे के मामलात पे करें तो मेरे ख्याल से बहुत अच्छी वर्किंग रिलेशनशिप। लेकिन वफाक का ये शिकवा होता है ना कि सूबा भी कुछ इस तरह का रवैया दिखाए ना। सूबा अगर अपनी सियासत को लेकर हर चीज़ को पोलिटिसाइज करेगा तो वफाक फिर किस तरह मतलब चीज़ों को लेकर आगे बढ़ेगा। ये शिकवा वफाक की हुकूमत का भी होता है। देखें उसमें थोड़ा सा देखें ना, उसमें वो हल हो सकते हैं, अनाज छोड़ना होगा दोनों से। शौकत साहब जी, वो एक अलग चीज़ है, इसलिए कि उसमें आप देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के साथ कितनी ज़्यादतियाँ हुई। मतलब इलेक्शन लड़ने से लेकर आप देखें ना, मुझे किस तरह हराया गया, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन हम अपनी बातें नहीं करते हैं और ना हमारा मैंडेट 90 सीटें उठा के दे दी। आज सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला किया था, आज सुप्रीम कोर्ट खुद ही उनको उसका असर पड़ गया उन पर। तो बहरहाल ये चीज़ें हो गई हैं, ये तो होती रहती है ना। ये सियासत हम करते रहेंगे। सियासत तो ये नहीं है कि हम जाके उनकी गोद में बैठ जाए या उनसे कहें कि हमारी गोद में आके बैठ जाए। सियासत तो अपनी अपनी होगी। ये तो मुल्क का मसला है ना। मैं मुल्क के मसले की बात करना चाहता हूँ कि इसमें तो बातचीत हो सकती है। आई थिंक इसमें कोई का बात नहीं है। अगर वफाक या सूबा जो भी पहल करे, हम तो कहते हैं जो भी पहल करे, लेकिन ये कि इसका एक अच्छा रिस्पांस एक दूसरे के पास आना चाहिए। और जो इस वक्त तर्जुमानी करते हैं लोग PMLN के या दूसरी हमारी तरफ से जो भी है, उनको भी ज़रा मोहतात रवैया अपनाना चाहिए इस हवाले से। बाकी सियासत तो कभी बड़ी अच्छी तजवीज़ दी आपने कि मतलब सियासत तो सारी सियासी बातें एक साथ 78 ईयर से करती आई हैं, आगे भी करती रहेंगी। लेकिन जो ये लॉ एंड ऑर्डर जो एक अवामी मसला है, इसके हल के लिए मिलकर बैठना होगा। ठीक है इफ्तिखार भाई, क्या हल तजवीज़ करेंगे? ये सारी जो आपने जरगा देख लिया, वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ एक है, पाकिस्तान ने डायलॉग करने की कोशिश कर ली, 3 दौर हो चुके, बाहर सालिस मौजूद रहे, तो उधर से जो रवैया है और जो हमारा माजी भी रहा है, इसको देखते हो सारी चीज़ों को आप कंक्लूड करके क्या कहेंगे? क्या हो सकता है, क्या पॉसिबल हल है कि KPK में क्या में अमन हो, और जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो रही है जिसमें इंडिया भी एक रोल प्ले कर रहा है, इसको हम रोक सकें? देखें, जो लोकल हाल है वो तो आपको शौकत साहब ने और जो है जाहिद साहब ने बता दिया। और अगर इन दोनों की ज़ुबान से जो है वो इतने मोतबर अल्फाज जो है एक दूसरे के लिए निकल रहे हैं, और ऑब्वियसली ये दोनों एक दूसरे की पार्टीज़ को जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसका मतलब ये है कि जो जरगे का आउटकम था वो सक्सेसफुल था।
اور اس کا مطلب یہی ہے کہ سب اب ایک نیشنل سیکیورٹی کو سمجھتے ہیں اور لوکل سیکیورٹی، کیونکہ سب کو نظر آتا ہے، اور یہ شوکت صاحب ہیں یا زاہد صاحب ہیں، ہم سب کے رشتہ دار ہی ہیں جو سفر ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ جب بھی کوئی جنازہ اٹھتا ہے کے پی کے اندر، کیونکہ ایک بہت ٹائٹلی نٹ کمیونٹی ہے، سب ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں، ہم سب ایک ہی جنازے کے اندر جو ہے وہ کھڑے ہوتے ہیں، تو سب مل کر جو ہے ساری چیز کو جو ہے وہ برداشت کرتے ہیں. اب وفاق کی طرف انہوں نے بات کی ہے، اور یہ جائز ایک ڈیمانڈ ہے کہ ان کو انٹرٹین کیا جائے، اور جو خدشات ہیں ایٹ لیسٹ نیشنل سیکیورٹی کی طرف سے وہ جو ہے وہ دور کیے جائیں. لیکن یہ ضروری اس لیے ہے کہ پاکستان کو انٹرنل کوہیژن جو ہے اس کے اندر آئے، اور جو ہمارے اپنے بارڈرز ہیں اور اپنے علاقے ہیں اس کے اندر جو مکس میسیجنگ کی آپ نے بات کی وہ بھی ختم ہو، اور یہ نظر آئے کہ حکومت نام کی کوئی چیز ہے. کیونکہ عام آدمی تو جب وہ دیکھتا ہے کہ طالب ہے اور بم دھماکے ہو رہے ہیں تو وہ یہی سمجھتا ہے کہ حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. تو سی ٹی ڈی کے بجٹ کے حوالے سے یا کوئی سپریم کورٹ کا کتنا اختیار ہے، وہ اگر لکی مروت میں یا نارتھ وزیرستان سے، اس کے لیے بہت دور دراز بات ہے. اس کو تو اپنی امیڈیٹ سراؤنڈنگز میں یہ چیز چاہیے کہ امن ہو، اور وہ اپنے گھر جو ہے وہ 2 وقت کی روٹی جو ہے وہ لے جا سکے. دیٹ از دا مین الٹیمیٹ تھنگ، اینڈ آئی ایم ہیپی کہ دونوں پولیٹیشنز نے اس طرح جو ہے وہ بات کی. لیکن جو لارجر پرابلم ہے، مجھے نہیں لگتا کہ جو ہے لارجر پرابلم کے اندر افغانستان کے ساتھ جو ہے یہ ایشو اتنی آرام سے جو ہے وہ سیٹل ہوگا. اور ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کو صرف ایک بارڈر سے پرابلم تھا جو انڈیا کے ساتھ تھا، اور اب اسی طرح کے اثرات جو ہے افغانستان سے آ رہے ہیں. لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ صرف اور انڈیا اور افغانستان ہے تو آئی تھنک وہ بہت تنگ نظری ہوگی، کیونکہ یہ گلوبل جو ہے وہ ری الائنمنٹ ہے، اور اس کے اندر شاید بہت سارے ایسے ممالک جن کو آپ ٹریڈیشنلی اپنے دوست سمجھتے تھے، ان کے اپنے بھی سٹیکس اس میں جو ہے وہ انوالوڈ ہوں گے. تو یہ تو ایک پوری دنیا کا ایک نظام ہی جو ہے وہ مکمل طور پر بدلتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو اگر انٹرنل جو ہے وہ کنسنسس ہو جائے اور پولیٹیکل پارٹیز اس بات کو سمجھ لیں اور ایک دوسرے کو سپیس دیں، تو پھر باہر کی جو پرابلمز آ رہے ہیں ان کو جو ہے ان کا مقابلہ کرنا آسان ہوگا. ورنہ تو یہ پاکستان کے لیے ایگزسٹنشنل پرابلم ہے کہ اس کی ایگزسٹنس کو جو ہے وہ اس ٹائم پر ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. مطلب مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے، بڑا کمپلیکس قسم کا معاملہ ہے. اور آپ نے بتایا کہ مطلب کہ صرف افغانستان نہیں ہے، صرف انڈیا نہیں ہے، دیگر بھی کوئی کافی جو پلیئرز ہیں وہ اس میں انوالو ہیں. زاہد خان صاحب، سنگل لائنر کیا حل تجویز کریں گے جو فوری طور پہ اس مسئلے سے نکلا جا سکے؟ دیکھیے جی، میں افتخار صاحب سے بالکل متفق ہوں، اور اس وقت جو افغانستان ہے اس میں پورا دنیا انوالو ہے، اور ساری دنیا کی ایجنسیز انوالو ہے، جتنا ٹیررزم دنیا میں ہو رہی ہے وہ بھی انوالو ہے. اس کا ایک حل ہے، وہ یہی ہے کہ شوکت یوسفزئی صاحب سے میں ایگری ہوں، لیکن یہ اسپیکر صاحب کو کہہ دے وہ کمیٹی جلدی سے جلدی بنا دیں تاکہ ہم مرکز سے بات کریں، مل بیٹھ کر ہم اپنے آپ کو تو ایک پیج پہ لے آئے نا. جب ہم ایک پیج پہ بیٹھ جائیں گے یہ افغانستان والا مسئلہ دیکھا جائے گا، لیکن پہلے اندر کے تو ہم ایک ہو، اور جو ابھی ہمیں خدشات ہیں اس خدشات کو کس طریقے سے دور کیا جائے مرکز کے اور صوبے کے، اور جو ایک دوسرے کے ساتھ ہیلپ فل ہو، تاکہ یہ جو مسئلہ ہمارے سامنے آ رہا ہے، جو ہمارے سامنے بہت ایک خطرناک چیز کھڑی ہے، جس کا ہم مقابلہ کر سکیں. مطلب اس کے مقابلے کے لیے انٹرنل ہارمنی جو ہے وہ بہت ضروری ہے، جو پولیٹیکل ڈویژن ہے اس کو ہمیں مطلب ختم کرنا ہوگا. بہت شکریہ، آپ تینوں معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کریں گے. پروگرام ناظرین، ایک کمپلیکس مسئلہ ہے اور آپ کو پتہ ہے کتنے سالوں سے چلا آ رہا ہے. پاکستان نے خاصا سفر کیا، پاکستان کی اکانومی نے بہت سفر کیا، ہزاروں جانیں ہم نے دی، ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ اس کا نشانہ بنی ہے. آئے روز ابھی بھی فورسز کے جو جوان ہیں وہ بارڈر پر اپنی جانیں دے رہے ہیں. تو ایک کنسٹرکٹیو پالیسی بنا کر اس مسئلے سے نکلا جا سکتا ہے، جس کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو بالآخر جو ہے ایک پلیٹ فارم کے اوپر بیٹھنا ہوگا، یکجا ہونا ہوگا. آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.